इसका आदत नहीं पड़ने, मगर आज अली अकबर ने भी अंदाज बदल दिया। अब तक जो शहीद होता था नुसरत के लिए बुलाता था, हाय एक जवान बेटा एक जहीद बाप को बुलाए, उसके हाजिर के खिलाफ हो ने क्या कहा के अकबर ने घोड़े से पुकारा बाबा लग गई बर्फी कलेजा है दोपारा बाबा, कुछ होता है जमाने से हमारा बाबा, सुअ कौसर कला पर गंद तुम्हारा बाबा, लाश पर लाने की जहमत नहीं फरमाएगा, जाके खेमे में सुबीदान को समझाइएगा। बच्चे से बेटे की आवाज कानों में है, वो साइंस का मत पकड़े हुए, या लिया या लिया कनारा, ये बेटा तुझसे काई नहीं दे रहा है, क्या कर रहे, ये मेरे लंबे बेसुओं वाले तेरे निधान, ए बात भी जईबी के पाले तेरे निधान, खाकर की गर्भ जख्म के भाले तेरे निधान, बाबा को अपने पास बुला ले तेरे निधान, जो फर्जंद फातिमा की जईबी पे रहम कर, ए नौजवान बहुत की पीरी फिर कह रहे कि बेटा पुकार लो, मैं बहुत बेकरार हूँ, बेकस हूँ, बेवतन हूँ, गरीब दयाल हूँ, अहले सितम को हंसते हैं मैं अश्कुमार हूँ, आफत में मुबतला हूँ, बला से दुचार हूँ, अरे बोलो बेदर से तशना जहानी का वास्ता, सूरत दिखा दो अपनी जवानी, अभी अबू साहिब का दिल जानता है किस तरह पहुंचे, बहरहाल अली अकबर के सराहाने पहुंच गए, खुदा किसी बात को यह मंजर न दिखाए तो हुसैन देख जवान लाल कमीने दर पर इलियां रखा खोल में डूबा हुआ, हुसैन ने अली अकबर का सर गालू पर रखा, अली अकबर का हाथ पीने पर रखा, हुसैन समझ पहुंच रहा है, बेटा क्या दर्द हो रही है, ये बेटा कोई तकलीफ, ये बेटा खटक क्या बात है, जवान लाल छिपाना चाहता हर सजा के दरार पहाड़ का बाबा अच्छी की अली झूठे, ये बाबा बड़ी तकलीफ हो, ये बाबा बड़ा दर्द हो रहा, वह एक बार हुसैन ने रुक न की तरफ किया, जमीने करबला पर लेके आज की ये मुश्किल कुछ आज ये बड़ी मुश्किल का मकसद है, या अली कहा बजाय सही खुशी की अली निकली, अली अकबर का कलेजा भी उठा, बाप की आगोश में बेटे का था, हुसैन चाहते बेटे की मैयत उठाए, हुसैन निकले अली कमल के, बड़ी दिलेरी का इंतहा है, ये कोई कैबर का डर नहीं है, ये लाश पर गंदे नौजवान, वो बच्चों को आवाज देते हैं, छोटे छोटे बच्चे आए, हुसैन को सहारा दिया, हुसैन अली अकबर की मैयत लाए, ज़ैनब ने अपनी रगा बिठा दी, ज़ैनब की रगा सफेद थी, मगर अली अकबर के खून से वो रगा सुर्ख हो गई, रावी इब्न हजर मुज़ल्लिम कहता है कि मैंने देखा एक बीवी से कायमे से जो ली तो चादर बिल्कुल सुर्ख नजर आई, वो बड़ा ताज्जुब में था, इस मौके पर ये चादर सुर्ख हो, इस मौके पर जाना गरीबा में सबसे चादर सुर्ख, मैं एक बार गुमगम हो गया तो एक मुख ने जनाबे ज़ैनुल आबिदीन से ये पूछा, हे मौला मैं पूछ न सका, मगर आप बताइए कि कौन सी बीवी थी
کہ دن پڑے موقع پر سرخ چادر کب آئی تم نے یہ کیا پوچھا آئے پھر میرا زخم ہرا ہو گیا ارے وہ میری خوبی زینب تھی ان کے رضا سفید تھی مگر جب علی اکبر کی میت اٹھائی تو رضا خون سے سرخ ہو گئی جام غریبہ میں وہی رضا سرے زینب پتی بار ماں پیدا میت خیمے میں آ گئی بیویوں نے حلقہ کیا ماتم ہوا ام لیلہ وہاں نہیں ہے حسین کہتے بزا مادر اکبر کہاں ہے ام لیلہ خیمے میں بیٹھی ہے جہاں نماز سکھائے ہیں سلام کے علی اکبر کی دعا کر رہی ایک بار جزا کہتی ہے شہزادی چلیے آقا یاد کر رہے کہتی کیا میرا علی اکبر آ گیا کہاں علی اکبر آ گئے جزا کہتی جی جی علی اکبر تو نہیں ہاں علی اکبر کا لاشا آیا بھائی تو نہ تھا اٹھی چور قائمہ سے ٹکرائی یہ پزا کچھ دکھائی نہیں دے رہا یہ پزا نظروں سے آگے دے رہا یہ پزا سہارا ہو پزا سہارا دے گیا یہ بیویوں میرا کھڑی جوان اور میرا علی اکبر کا اب کون عبداللہ ابن مسلم دو بیٹے کوفے میں شہید دو کربلا دیکھے مسلم کے ساتھ زادے آئے سائن کی اجازت لیتے کا کر مولا نے اجازت میدان کا کر بان بے ظالموں کو واصل جہنم کیا عبداللہ ابن مسلم نے دورہ انجان ایک بار آپ کی ہتھیلی پیشانی پر رکھ کسی نے وہ تیر مارا کہ ہتھیلی پیشانی میں پیوست ہو گئی کیا کرتے کیا مجبوری وہ نائزہ لگا کہ گھوڑے میں سنبھل نہ سکے حسین کو آواز دی حسین اس کے بھی پرانے پہنچے کہنے میں میت لائے حسین کا کام میت لانا زینب کا کام فرش ادا بچھا کے پوچھا لینا یہ سلسلہ تھا دوسرے بیٹے کون ہیں نبی مسلم کے محمد ابن مسلم یہ حملہ اولا میں شہید ہو گئے دونوں بچے شہید ماں کے پاس خوشی دو کوفے میں ہے دو کربلا مسلم کی شہادت نو دن کو بچے دس محرم کو گیارہ محرم کو قافلہ چلا جب کربلا سے اسیروں کا جب کوفے میں آیا تو دارالعمارہ پر ابھی ذریعے مسلم بھائی اللہ میں بات سکینہ کرتی ہے ایک روپی اماں یہ قوم کا شہید ہے ارے تو بڑا مظلوم لگتا ہے یہ تو میں اس کی مظلومی میرے بابا ایسی لگ رہی ہے اس سے تو بہت خرابت آ رہی ہے زینب کی بیوی کہ مسلم اتنے عظیم ہے سفیر حسین ہے وجنا کے مسلم نے شہزادی کو سلام کیا بیمار امام گنجی سنبھالے ہوئے آگے بڑھتے چچا کو سلام کرتے ہیں بجبار مسلم کی زوجہ بھی قریب آ گئی اب یہاں کیسی کی صاحب تمہارے سامنے فریاد لائی ہوں صاحب میں خستہ حال پلک کی ستائی ہوں بچوں کو کھو کے دشت مصیبت سے آئی ہوں عباسی بہن ہوں علی کی میں جائی ہوں تم جس سے خوش ہوئے وہی سامان کر دیا بچوں کو میں نے شاہ پہ قربان کر دیا وہ آگے بڑھی ایک خوددار چوہر سے غیرت دار زوجہ کیا سوال کرتی ہے صاحبان اولاد ہے مائیں ہیں کیا سوال ہے کہتی صاحب یہاں جو لال تھے وہ لال کیا ہوئے وہ خستہ تن وہ مسترب الحال کیا ہوئے محلت ہوئی کی دل پہ مہو سال کیا ہوئے وہ دونوں میرے صاحب اقبال کیا ہوئے چاروں کو تم لیے ہو ہمارا کوئی نہیں اماں کی زندگی کا سہارا کوئی نہیں لیجیے اخبار مسلم کی بیٹی اب پھر جناب عقیل کی اولاد کا سلسلہ چلا کون جعفر ابن عقیل اللہ اکبر جناب مسلم کوفے میں شہید اور بچے کربلا
ذرا دیکھیے عثمان عظیم کردار عظیم جذب عظیم عظمت عظیم سب بچے خوفائے اسلام کا توبہ جا پر اتنے عظیم آئے 1500 ظالموں کو فاصلے جہنم کیا ہے عقیل کے بیٹے ہیں حاکم شیر ہیں کیا کہنا مگر آج منزل آئی کیا آپ نے بھی آواز دی تو مولا آپ کے بھی کرانے کا پائے کی اور اس کی مجلس میں لائے زیادہ سے بھی پورتا ہوا دوسرے عبد الرحمان اس نے عقیل دیجیے جناب عقیل کے دوسرے بیٹے 17 سالوں کو انہوں نے جہنم کیا پیدا جائے حق ہے ان کا چلا اس کے بعد آپ نے بھی آواز دی ہو سر آپ کو بھی کہا آپ کی بھی مسجد پھیلنے میں لائے اور محمد اکنے سے صحیح نکلے آتی سارے اولاد عقیل قربان ہو رہی ہے اسلام کے کسامت ہو رہی ہے اور سارے میت سے اتارے سید اگلا مرزا سب کا پورسا دے رہی بار بار کے عذاب اور منزل آگے بڑھی اب کون اب زینب کے بول کے پالے جگر کے ٹکڑے اور محمد جب آشور زینب کہہ رہے تھے بچوں اے میرے بول کے پالو کل صبح شہادت ہے دیکھو میرے نو محمد بیٹا سب سے پہلے تم شہید ہو رہا دیکھو زینب کو شرمندگی نہ ہو کہ میرے بول کے پالو میرے شروع تم بھوکے ہو پیاسے ہو کمسن ہو فوجے آدھا تکلیف ہے مگر بچے جب ماں کی تکلیف سن گئے جب ماں ننی ننی مائیں ماں کی بیٹھن بیٹھائی کہنے لگے اب ماں ذرا صبح تو ہونے دیجیے وہ جہاد کروں گا کہ تاریخ میں جس کی مثال نہ ملے گی یہ اب ماں ہم بھولتے ہیں ہم پیاسے ہیں ہم کمسن ہیں پودے آتا کثیر ہے اماما جان ہماری رگوں میں آپ کا تیر ہے ہم جعفر طیار کے پوتے ہیں عبداللہ کے بیٹے ہیں علی کے نوازے وہ سین اور عباس کے بھانجے ہیں آپ اطمینان رکھیے صبح ہونے دیجیے بچے سے صبح ہوئی بچے ماں کی خدمت میں آئے اے اماں جان ایک علم ہمیں بھی دلائیے ہم بھی تو وارث ہیں مامو جان سے کہیے کہ ہمیں بھی علم دے اچھا اماں جان مامو جان سے اجازت دیجیے میں بچوں کو لاتے بھیا یہ بھیا بچے ہوئے ہیں یہ بھیا مجھے اجازت دیجیے یہ بھیا ایک گاؤں بڑھتا جا رہا ہے حسین کہتے 500 کی اجازت سے ایک بار منزل آئی حسین جی نے خدا حافظ صاحب ایک بار بار کو پاس نے بیٹھایا ایک کو حسین نے بیٹھایا زینب کے دونوں لال چلے آپس میں کہتے بھیا بڑھتے رہو قدم بڑھائے ہوئے نیندے اٹھائے ہوئے چلو چلو انہیں کوفے تلک بھگائے ہوئے میدان کارزار میں آ گئے جہاد کر رہے ہیں چار دار تین دن کے دھوتے پیسے علی کے نوازے عباس و حسین کے بھانجے جا بنے تیار کے پوتے عبداللہ کے لاڈلے زینب کی گود کے پالے مدرو کے جہاد ہیں پہنچنے نے تھا کہ ان پر قابو پانا مشکل ہے ایک بھائی کو دوسرے بھائی سے جب تک جدا نہ کیا جائے ادھر ایک بھائی کا دوسرے بھائی سے جدا ہونا تھا دونوں چاند چاند کی موت کے نرسے میں آ گئے حسین کہتے آپ بات ختم ہوا دونوں کے پشتوں پہ اور محمد نہیں ارے دے آواز دیتے ہیں ایک لاشا عباس ایک میت حسین خیمے میں لا کے لے جاتے ہیں اے زینب آؤ بچے دولہا بن کے آ گئے بیویوں نے کہا شہزادی پرسا لے لیجیے پتا زینب آگے بڑھی لاشوں کے درمیان جگہ بنے ساتھ کربلا پہ پیشانی رکھی شکر ہے محبوب تو نے دیا قبول کر لیا اب بچے کہتی ہے بیویاں بھائی پرسا لو اب آفتا نے جوش مارا اب کبھی قوم کی معیشت سے کبھی کبھی محبت کری یہ میرے دوست کے پالو اٹھو کیا رات کے جاگے تھے کیا نیند آ گئی ہے بیویاں بہن کر رہی ہے مقام ادب تکلیف کرو ایک بار زینب کہتی ہے تشن لبوں ماں کو یہ کیا شکل دکھائی شادی کے دن آئے تو اجل لینے کو آئی اس غم سے جیے گی نید اللہ جائی
तो हश्र हुई बेटो ने अम्मा की जुदाई, इस वक्त में हम विश्वास में अम्मा से जुदा हो गए दोनों, हाय हाय मेरे जीने का मजाक हो गए दोनों। लागे बढ़ती तेरा कल्ला फोन पर कि बर्बाद मेरा घर गए घर गए मुसाफिरों, आज की ये खुद को खबर आए मुसाफिरों, पहले पहल कहा ये सफर आए मुसाफिरों, माँ ढूंढे आएगी ये किधर ए मुसाफिरों। अल्लाह फोन पर गहना बैठ करती जाती है रोती जाती है, उठो मेरे गोद के पालो, उठो मेरे गोद के पालो, हार कि गुरबत में तल्ख कर दिया माँ की हयात को, वारी रहोगे कौन सी बस्ती में रात को। लीजिए अब मोहम्मद भी करें अब और सख्त बन दे अब और सख्त कौन जाने हसन आगे गुल बदल तक्षणा सहन पैदा शबे आजू उम्र फरवा करे कासिम बाबा की वसीया दार है ना मेरे लाल कल सुबह चार है तुम हसन के लाडले हो चचाज तुम्हारे घर की कमी है शहादत तुम्हारी नीला मगर बेटा अगर कोई कमी हुई तो लोग कहेंगे ये दूर का असर है लिहाजा पढ़ो तुम्हें परवाह है कि बंदेगा ना जाओ मेरे लाल जाओ चचा जान से देख पूछो कि मैं जब शहादत नाम तुम्हारा सत्य नहीं जना तो कासिम आते ईमान की खिदमत उतारे कहते कासिम ये रात तुम यहाँ ये रात को माँ के पास होना चाहिए ना यह आखिरी सब है चाचा जान अम्मा जान लगे जा रहे का पूछ लो मैंने शहादत नाम है कि नहीं कासिम अरे तुम्हारा सबसे छोटा छाई वाली हल्का रहना वो भी सही होगा वो कासिम कहते चाचा जान क्या फौज की इतनी हिम्मत हो जाएगी वो खैमे में आ जाएगा नहीं मेरे हाथों पर शहीद होगा मगर कासिम का नाम ना आया रो रहे खैमे में जाते हैं कैसे अम्मा जान खली अजर की शहादत की खबर चाचा जान ने सुना दी मगर मेरा नसम न लिया कासिम तड़प रहे हैं अब सुबह होती है एक बार उनमें मरवा कहते कासिम जाओ अब जिंदा खैमे में जाना मेरे लाल बस जिंदा जाना वो कासिम रो रहे हैं कासिम के आंसू बाजू पर टपके बाबा की वसीयत याद आ गई हर 13 साल का दिन कहाँ युवा साल का दिन था जो घूमा है हसन ने वसीयत नामा दिया था और कहा था उनमें परवा इसे पढ़ना नहीं कासिम चचा पर सब पढ़ जाए तो मेरे लाल इस तागीर हुसैन की खिदमत में दे देगा एक का हुसैन के नाम था एक कासिम के नाम था मेरे बजिया हुसैन ये हमारे तरफ से हिंदिया को भूल करना हम तो ना होंगे मगर कासिम मेरे तरफ से जिहाद करेगा वह कासिम आगे बढ़े कासिम का दिल अब खाएगा अब तो चचा इजाजत देंगे अब तो चचा जब तक इजाजत ना मिली थी आंखों में आंसू इजाजत मिली तो अब लबों के तब आंसू की लहरें दौड़ रही है आए हुसैन ने भाई का खत देखा खत आंखों से लगाया कासिम का बाजू संभाला और फैसले पे आए अब भाई की वसीयत हुसैन को भी पूरी करनी थी ये हुसैन तुम मेरे कासिम का हक अपनी बेटी कुबरा से करना आए जैनब को बुलाया कुबरा को बुलाया अल्लाह अकबर आपने सुना है कि रोजा की शादियाँ तारों की छाँव में होती है यहाँ अचारा कभी मातम के साय में हो रहा है कभी हंसुओं के साय में हो रहा रह रहे के पूरा एक तक चेहरा देख लीजिए हर तरफ आंसू बह रहे हैं गिरियो दारी है मालूम है कि अभी नाउ पर अभी नौजा का लाचा भी देखना होगा लीजिए हुआ और सायल ने बची जो लपकाया इतना रोए के बच्चा के गिर गए व्यवहार पर बैठाया एक कुर्ता है जरा नहीं है गरेबान चाक कर दिया ए मौला ये गरेबान चाक क्यों हाय मेरा भतीजा यतीम है अल्लाह अकबर आज का कासिम है रूहे अली है रूहे हसन है शाबाश मेरे लाल शाबाश मेरे कासिम जहाज दार जहाज करना नुसरत में कोई कमी न रहे ए मेरे लाल में तेरा जहाज है मेरा जहाज है क्या खूबसूरत कमाल है फौज है मुखालिफ की
شاید ایک چاند سے ٹکڑا آ رہا ہے، لگا انصاف سے کہیے کہ جو دشمنوں کی نظر میں اتنا حسین ہو، شاید اس ماں کی آنکھ میں کتنا پیارا ہوگا، آج اس میدان میں پہنچے جس لمحوں کا دولہا عروج مرد سے گلے ملنے میدان کارزار میں آیا، راجت پڑی جہاد جاری ہوا، کارزار جہاد حضرت شامی جسے اپنی شجاعت بنا، اپنے بیٹوں کا غرور و گھمنڈ، قاسم نے سب کو مارکر جہنم کیا، اب فوج سے کا کیسے قابو پایا جائے، وہ ایک بار مل کے حملہ کیا، آئے جو وہ گل بدن، آئے جو وہ گل پڑھن، تین دن کا تکرا تچنا تھا قاسم، چند لمحوں کا دولہا گھوڑے پر سنبھل نہ سکا، آواز سے تھی یا موت اتنی، حسین نے جیسے ہی بھتیجے کی خبر سنی، میدان کا رخ کیا، فوجے گھبرائی، قاسم کا لہجہ پاما، حسین کہہ رہے قاسم قاسم قاسم، چچا جان ادھر آئیے، چچا جان ادھر آئیے، چچا جان ادھر آئیے، حسین جو پہنچے عجیب عالم ہے، اللہ اکبر، اے قاسم حسین آ گئے، اے قاسم اٹھو، مگر ہاں اس وقت آئے جب تم دنیا سے جا چکے تھے، بار بار بے ادا کربلا میں دو لاشیں پامال ہوئی ہیں، ایک لاش حسین کی، ایک لاش قاسم کی، مگر دونوں میں فرق ہے، حسین کا لاشا حسین کی شہادت کے بعد پامال ہوا تھا، قاسم کا لاشا قاسم کی زندگی میں پامال، ابھی قاسم حیات تھی کہ پامال ہوا، اب حسین بھتیجے کی میت کیسے لے جائے، اگر جسم کے ٹکڑے ٹکڑے تھے، روایت کے مطابق یہ باقی سامان حسین نے جس میں نازنین کے ٹکڑوں کو مانگا، اور کہنے کی طرح بھائی آواز دیتے ہیں تم گاؤ ام پروا آئی، اب دیکھا حسین خالی ہاتھ، ام پروا نے کہا کیا میرے آقا، اے میرے مولا، کیا میرے بیٹے سے کوئی غلطی، کیا کہا کروں، کہا نہیں ام پروا کیا کرے، میں نے آقا کوئی بات تو ہے، ورنہ آج سب کا لاشا تو لائے، اب قاسم کی میت کیوں نہ لائے، بہت حسین نے سر جھکایا، اے واقعہ تھا پایا جس میں ناظرین کے ٹکڑے، ارے ماں تڑپ کر رونے لگی، ہائے قاسم میرے لال، اے میرے گل بدن، اس کے بعد اب جب سب فدیہ کر چکے تو اب چند لمحوں کی دلہن نے پہنچتی ہے، اللہ اکبر، جن دن دلہن نے لاشوں کے ٹکڑوں پہ کی نگاہ نکلی، لہو سے ڈوبی ہوئی دل سے ایک قدموں پہ سر جھکا کے پکاری وہ رش کے ماں، میرا قصور اب کوئے میرے بادشاہ، بولی نہ تھی حجاب سے تقصیر وار ہوں، اب حکم ہو تو لاش پہ اٹھ کے نثار ہوں، بیان کر رہی ہے کیا بیان کری چند لمحوں کی، اللہ ہو پر کہتی ہے کیا، پارے حسن پتی ہے کل کیا خوشی تھی، آج یہ کیسا ہے شور و شعر، میں کیا بتاؤں، اٹھ گیا میرا جہاں سے شعر، بیوہ کوئی جو بیوہ کوئی بتائے تو صاحب کروں میں بھائی، ارے دولہا بلے تھے قبر میں سونے کے واسطے، چھوڑا دلہن کو لاش پہ رونے کے واسطے، پتا جی سنیے باقی بیان کر رہی ہے کیا کہہ رہی ہے کہ صاحب بتاؤں میں تجھے رونے میں کیا کہوں، چند لمحوں کی لڑکا کہتی کہ صاحب بتاؤ میں تجھے رونے میں کیا کہوں، بے کس کہوں کہ فدیہ راہ خدا کہوں، پیاسا کہوں شہید کہوں یا بنا کہوں، دولہا کہوں کہ قاسم گلگو کبا کہوں، ارے ماتم بھی جو ہی ہوتا ہے شادی بھی ہوتی ہے، ایک شب پیراش دولہا کو کیا کہہ کے روتی ہے، لیجیے تم نے بھتیجے کون،
अभी पर कितने हम अभी जनाब कादिर की मैयत उठाए सहबे से लाए दूसरा भतीजा फिर ये चाचा मुझे भी चाहता थी फायरे चिल्ले उठाए क्या जबलाल लाहौर पर क्या कर लेगा लाहौर पर लेने ये भी भतीजा गया इससे भी इश्तिहार किया जान कितने के बाबा और देखते हैं बताए इस भतीजे की भी मैयत अब औलाद अली का सिलसिला कौन मोहम्मद इब्ने अली ये कौन है जनाब मोहम्मद अनाफिया के भाई जहाँ मोहम्मद अनाफिया वो होता है मदीने में थोड़ा और इन्हें अपने साथ मदीने से करबला हाय भाई भाई से जुदा हुआ मैदान कारगार में पहुंचे जानदार वह जहाँ दली के बेटे हैं कबूल हक है इनका हाँ मगर तीन जिनके भूखे प्यासे एक बार आवाज देते हैं हुसैन भाई के दराले पहुंचे हुसैन भाई का लाशा खैमे में लाए ज़ैनब ने भाई मर्यादा बिठाई कुर्ता दिया हारवा गया था कौन अब वो है माँ जिसके मदीने में है जिसके शीर का जौहर करबला में चल रहा है हाय जिसने अपने चारों शेर को करबला के जंगल के लिए पाला था समझे कौन उम्मुल मदीन सलाम करिए उसकी सजा सलाम करिए उसकी आगोश सलाम करिए उसकी परवरिश और तालीम पर कौन अब्दुल्लाह इब्ने अली ये मोहम्मद मदीन के बेटे लाहौर पर अब्बास के भाई है अब्बास अलमदार चाहते हैं हर भाई का नक अपने दिल पर उठा ले लेते जाते हैं अब्दुल्लाह इब्ने अली के बाद अब है उस्मान इब्ने अली उम्मुल मदीन के दूध में साहबजादे मोहम्मद जौहर शीर का जौहर खुल रहा है माँ मदीने में है बेटे यहाँ वफादारी तो सबूत कर रहे है अब अब्बास अलमदार के सबसे छोटे भाई जाफर इब्ने अली उम्मुल मदीन के सबसे छोटे फर्जंद आए सारे शेर गुजर गए अब्बास हर भाई का लाशा देख रहे है माँ मदीने में होती और देवकी पीर का जौहर खुल रहा है परमा ब्यादा अब सब जब शहीद हो गए तो अब मंजिल और बढ़ देखिए अब तक कबीर ताबूत की ज्यादा करते रहना मगर थोड़ा फर्क होगा अब कबीर ताबूत नहीं ताबूत तो उसको खाते हैं होता है जिसने जिसकी मैयत उठाई मगर जिसने वसीयत कर दी थी मौला यदि लाश फैले में न ले जा तो हम उसका आलम उठाते हैं पर गुजारी कितनी है कि आलम जब निकले तो बोसा आंखों से जीजिएगा क्योंकि उसका आलम है जिसके जाने कलम हो चुके और जो दुआ मांगिए तेरे आलम फौरन मकबूल होगी हुक्म इलाही है दो मखसूस फरिश्ते हैं और अल्लाह का हुक्म से जाओ अब्बास के आलम के नीचे दुआ मांगने वालों की आवाज मुझ तक पहुंचाओ ये है अब्बास के आज जो चाहे मांग लीजिए अलग से सारी दुआएं कबूल होगी अब जब कोई न रहा एक बार अली का शेर आया आका की खिदमत में ये मौला तो दिल तक भी कर रहा ये मौला अब मुझे इजाजत दीजिए हुसैन ने अब्बास को हमसे भरी नजर से देखा मगर लश्कर के लंबरदार अब्बास का दिल तड़पा हर सिपाही गला कटाए जमीन गर्द पर फूल में डूबा हुआ है अच्छा अब्बास जा रहा है मरने को ये अब्बास तुम्हारे कानों में बच्चों की अलग की आवाज आ रही जाओ अगर इनके लिए पानी की सभी कर दो इजाजत है तो पानी लाने के लिए दे है जंग के नीचे तो हुसैन को अब तक करबला तमाम कर दी है भाई अब्बास अलमदार कहले में आए आए एक बार सकीना को बुलाया सकीना को आहोश में लिया ये बीवी मश्क लाई तीन दिन की भूखी मश्क तीन दिन की प्यासी सकीना नन्दे नन्दे हाथों से चटा के हवाले मश्क थी अब्बास ने अलम को मश्क सकीना को आलम ने नस भी दिया पहले से निकले
आलम को बोला एक बार फराया फराया जैनब के लबों पे तबस्सुम नसरु मिन अल्लाह फतु करी खुदाए नागे पड़े जाएगा लिंदु इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। ए जैनब अब आलम आएगा अलमदार नहीं आएगा। तब पाँच फरात की तरफ चले बच्चे दर खैमा पर है पूजा लिए बैठे हुए हैं सकीना तसल्ली दे रही है। पहुंचे फरात पर कब्जा किया मखरी मेरा रहमान उर्दू को प्यासा है अल्लाह ने वफादारी दरबार एक करबला के इंसान और मुसलमानों अब्बास के रहमान से सबक हासिल करो। वफा किसे कहते हैं क्या मोहब्बत होती है मेरा आका प्यासा है और मैं पानी पी लूँ ये नहीं हो सकता। रहमान भी प्यासा अब्बास जो है वहाँ बैठे और उठते देख रहा खयाम होता है कितनी दूर है इधर अलम बलंद होता है बच्चों का दिल पड़ रहा है सकीना का दिल बच्चों न खब रहा वो मेरे चका आ रहे हैं वो मेरा सबका आ रहा है अभी प्यार करो अभी मैं तुम्हें सेरा कर दूंगी। एक बार अलम नजरों की उलझन हुआ सकीना का दिल धड़का तो अकेले हाथ पर पालने वाले मेरे अंकों की कर दो हम प्यासों पर रहम करना। फिर अलम बलंद हुआ फिर दिल ठहरा फिर सकीना ने कहा देखो वो चचा है वो चचा है मगर अब देखा सकीना ने ये बाबा कमर पकड़े हुए दरिया की तरफ जा रहे हैं दरिया की तरफ आए एक बार आए भी जब कट गए दरिया पे अलमदार के बाजू चालों से जुदा हो गए दरार के बाजू रेती पे गिरी शाह के गम खान के बाजू थर्राने लगे सैयद अमरार के बाजू मुंह पकुआ तस्वीर अलम हो गए छपीर हाथों को जिगर थाम जख्म हो गए तकदीर। अकबर से कहा कर दो डरे बाल दोबारा हम शोक में है मारा गया शेर हमारा आज मेरे बच्चों का जमाने से सिधारा फरमा के ये हजरत ने अमाने को उतारा आफत में पड़ी पानी की मोहताज सकीना दुनिया में यतीम हो गई बर्बाद सकीना। परमा देना निशाना कलम बस हाँ मगर अब्बास की हिम्मत देखिए बढ़ रहे हैं मगर हाँ मुझे तीन मस्जिद का सीना बना था अब्बास अदा अब्बास को जंग की इजाजत ना मिली अब्बास का दिल न टूटा अब्बास के सारे कलम हुए अब्बास का दिल न टूटा अब्बास के सर पर खोज लगा अब्बास का दिल न टूटा। दिल कब टूटा जब मस्जिद सकीना पर तीर लगा पानी के साथ खोसे अरमान वफा अब अखबार जो रुद लगा मैं नजर की तरफ घूम कर तो याली मुश्किल पूछा आइए अब्बास रहमान से आ रहे आज चाले कलम हो रहे हैं बढ़ के सहारा दे दीजिए अपनी आगोश में अब्बास को ले लीजिए। अब्बास जमीन पर आ गए हुसैन भाई के सराहने पहुंचे अब्बास आखिर बोलो हुसैन आया ये आका ये बेअदबी माफ हो अपना तादीम करने की ताकत है ना हाथ है कि जिससे तकलीफ करूं अब ज्यादा भी नहीं कर सकते आँख में तीर है तो ने तीर निकाला पुराने वफा ने पुराने इमामत की ज्यादा की तो हुसैन कहते हैं अब्बा कोई तमन्ना है कोई वसीयत हुसैन पूरी करेगा वसीयत कितनी आका मेरी लाश खैमे में रहेगा अब्बास हुसैन तुम्हारी ये वसीयत पूरी कर देगा मगर अब्बास एक हमारी भी तमन्ना ये ख्वाहिश है। ये बात कहते हैं अब्बास ये आका जल्द बताइए वक्त बहुत कम रह गया ताकि आपकी ख्वाहिश पूरी कर दूँ। अब्बास तमन्ना ये है कि बार भाई कह के पुकार दो सुनो लोने वालों तो अब्बास तड़प ये आका इसके लिए मजबूर न करिए ये आका भाई नहीं कह सकता अम्मा को ये तालीम है ए अब्बास तुम गुलाम हो ये आका ये अब्बा कैसे मैं भाई कह दूँ बहमान कहते हुसैन कहते हैं अब्बास अगर हाँ माँ इजाज़त दे दो मुल मलिन तो क्या कह दोगे हाँ आका अगर अम्मा कह देंगी तो मैं जरूर कह दूँ अगर अम्मा इजाज़त दे दी मगर अम्मा का अम्मा तो मदीने में है अम्मा कहाँ से मैं लाऊँ कैसे आपको भाई कह दूँ बहमान हुसैन ने कहा जमीन मदीना बुलंद हुई ये अब्बास देखो अब्बास ने देखा जन्नतुल बकी में मेरी माँ हुआ
बैठी हुई है, बालों को बिखराए हैं। ये हुसैन कहते हैं अब्बास माँ से इजाजत ले लो, माँ से इजाजत ले लो। अब्बास उठते हैं, ये अम्मा बड़ी नाजुक मंजिल है, एक तरफ इमाम का हुक्म है, दूसरी तरफ आपकी तालीम है। आका मुझे मजबूर कर रहे हैं कि भाई कह दो, आपसे कहा था तुम गुलाम हो या आका है। अरे अब्दुल्ला वक्त बहुत कम है, वक्त बहुत कम रह गया माँ। अरे आप कहिए पैमाल बनी कहती सुनो, ये अब्बास एक बार भाई कहना। इधर भाई ने भाई कहा, भाई की आगोश में भाई का दम निकला। हुसैन खून भरा पर ज़ैनब अलमदार मर गया, अलम रख दो। लीजिए अब्बास अलमदार, अब सन्नाटा हो गया, अब हुसैन मर गया। करबला की सरजमीन खलबिल नासरिन यज़्हरना की आवाज़ बुलंद, जबकि आवाज़ अली अज़हर के कानों में गई, अली अज़हर ने अपने को सूझे से कहा, ए मेरी माँ जरा अपनी आगोश संभाल के रखना, कि फिजा में ऐसा महसूस हो रही कोई माँ अपने लाल को चूला जुला रही। बस एक बार हुसैन सहमे में पहुंचे, ज़ैनब के लिए कि क्या सबक अभी हुसैन सुनेगा, भैया जब से आपने सराका बलन किया है सर अभी वो सधान लखट। वह हुसैन ने बच्चे को आहोल को उठाया, ये करबला का तख्ता सहरा, ये तेल धूप, ये दशनगी, ये नाजुक बदनी लहोकर, ये फूल का तन, बच्चे को लिए घर से जो निकले सहे वाला, निकला न कभी घर से तब वो हंसली वाला, की धूप में तेजी के हरण होता था काला, दामा ने इबा चेहरा पर दंद पे डाला, रोते थे तो छाती से लगा लेते थे शब्बीर, हर गांव में दामन की हवा दे देते शब्बीर। वो साइन अली अजहर को लाए और एक बार हाथों को बलन पहुंचे करीब पहुंचते उड़ाच रह गए, चाह करे सवाल तो शर्मा के रह गए, गैरत रंग उड़ गया थर्रा के रह गए, चादर पे सर के चेहरे से सरका के रह गए, चादर पे सर के चेहरे से सरका के रह गए, आंखें झुका के बोले के हम इनको लाए हैं, असमर तुम्हारे पास गरज लेके आए हैं। अल्लाह सवाल आप कर रहे हैं, भैया अभी मंजिल की जहाँ तुमने याद किया है, ए मेरे रोने वालों मेरे पियो, तुम करबला में रोते और देखते कि मैं अपने बच्चे के लिए किस तरह सवाल आप कर रहा हूँ। अल्लाह तीन मौके पर हुसैन ने आपको याद किया। इमाम कहते अली अकबर तुम भी तो हो चुके हो खुदा मेरे लाल, मेरे लाल तुम पानी मांग लो। बजाय खुश दबा सूखे ओटों को फेरना शुरू की, तो फौज में कोहराम हो गया। उम्र साथ आगे बढ़ता ये उम्र बोला तू क्या दे रहा, अक्सल कलाम होता उधर तीर चला, इधर नन्ना गला मुस्कुरा के फेंक दिया, बच्चे ने इस्तेमाल किया। मैं कहता हूँ ये मुस्कुराहट शायद इस बात की हो, हुसैन को थारत दे रहे हो, तसल्ली दे रहे हो कि बाबा आप घबराए, बाबा आप अपने मकसद में कामयाब हो गए, हे बाबा आपके मकसद में कामयाब हो गए। अब हुसैन क्या करे, अगर ये न कहते तो अगले अंदर की मैया उठाना ला के कहने में बड़ा मामला बन जाता। मतलब बच्चे हुसैन के हाथों पे है, इनका राजकुमार को हजार कभी नहीं, अकबर तुम्हारा उनका ठिकाना कहीं नहीं, चेहरे पमला कहने की तरफ बढ़े, रोजे आशूर आप यही अमल करते हैं, इल्ला लिल्लाह व इल्ला इलैहि राजिऊन।
رضن مقضائے و تسلیم اللہ امرے سات بار آگے بڑھے سات بار پیچھے بڑھے آئے خیمے میں رباب کو آواز دی رباب نے بچے کو دیکھا چاندی سے لگایا اے میرے لال کیا اس دن کے بچے بھی نہیں کرتے ہیں ابو سائل میت لے کے چلے چلے امام امم لے کے لاش آئے اکبر پسند کر کے لحد کی کمی بابا جی دائے تر بنائی چھوٹی دیے قبر بادلے مستر نپرد کر کے تہے خاک اپنا نور نظر لحد کے پاس چاہے مشرقین بیٹھ گئے زمین کو صاف کے لاشا حسین بیٹھ گئے بسر بابے دا سناٹا اداسی مایوسی غربت تنہائی یتیم بچے رانے بیوائیں لاوارث عورتیں بیمار امام الگ الگ ایک بچے کا اور کارنامہ سن لے عبداللہ ابن حضرت کمپنی کا عالم در جذبہ محبت دیکھی در خیمہ کو پتہ تو نے دیکھا اور کتنا کے گردن پر شیور کا خلجہ تھا مولا دوڑ میں جاتا ہے تو میرا گلا کاٹ لے میرے چچا کو تو شیور نے بچے کے بازو کاٹ لیے اور مولا نے وہ تیر مارا تیر کی بچہ ہاتھ پہ تڑپ رہا حسین کیا کرے بس رلا رہی ہے حرم کو لٹی ہوئی سرکار نہ پیدلوں کی سفے ہیں نہ مرکبوں کی قطار نہ کوئی حاجب و دربان نہ کوئی خدمتگار اجڑ گیا وہ گلستہ خزاں ہوئی وہ بہار مقام ہوں کا جدھر بھی نگاہ مڑتی ہے حضور کے در دولت پہ خاک اڑتی ہے بس اب کوئی نہیں بچن جملے بس اب امام خدا ہے تو حضرت حسن رخصت آفر کے لیے ایک بار سب کو سلام آفر کہا ابھی جناب درجہ کو بلایا اے بہن وہ کرتا دے دو جو اماں نے تمہارے پاس رکھا سنیے جناب زینب تم کرتا مانگ رہے ہو فاطمہ زینب نے کرتا پہنا جناب زینب نے کہا اما یہ کرتا کس کا ہے حسین کا یہ اماں میرا بھیا تو بہت چھوٹا ہے کہ زینب یہ آج کے لیے نہیں کرتا ہوں آج کے دن کے لیے اور میں اسے تمہارے پاس دیتا ہوں کہ جب حسین یہ کرتا پہن کے جائے تو زینب سمجھ لینا کہ حسین کا کفن ہے بس اب حسین نے وہی کرتا مانگا بہن نے وہ کرتا دیا حسین نے پہنا چار بجا سے چاک کرنا شروع کر دیا زینب نے کہا بھیا ذرا اور قریب آئیے ذرا اور قریب آئیے تم ایک بار گلے کے بوسے لے لیے اے بہن یہ بوسے تو اے بھیا اماں کی وصیت کیا رہا ہے جب حسین یہ کرتے میں جائے سمجھ لینا کمن ہے یہ زینب حسین کے گلے کے بوسے میری طرف سے لے لینا حسین نے کہا بہن ذرا تم قریب آؤ ذرا چادر ہٹاؤ میں حسین نے بہن کے بازوؤں کے بوسے لینے شروع مجھے بابا کی وصیت یاد آ گئی کہ زینب کے بازوؤں میں رسن بنے گی لیجیے سب کو خدا حاکم کہا سکینہ کو آغوش میں لیا پیار کیا زینب کے حوالے کیا اے زینب میری امانت سے ہوشیار رہنا اے زینب میرے بعد جب پانی ملے سب سے پہلے میری بچی کو پلانا بیمار کربلا کے پاس آئے سید سجاد بس سے آخر کھولو حسین دوست آخر پہ آیا اے بیٹا تمہاری ذمہ داری ہے اے بیٹا یہ دیوان تمہارے حوالے یہ عتیم تمہارے ہوئے حسین تو جا رہے ہیں حسین بات ہے تم جی ادا کرنے جا رہے یہ سید سجاد جب پیدے شام سے دور میں جانا میرے سیوں کو میرا سلام کہنا چڑھتے وفا ایک جگہ ٹھنڈا پانی پیے تو میری پیاس یاد کرے اب سب کو حسین خدا حافظ کہہ کے سلام حافظ کہہ کے لکھ لے اللہ اس طرح برآمد ہوئے چائے خیمے کے در سے جس طرح نکلتا ہے جنازہ کسی گھر سے حسین نکلے ہر کو عوام میرے شیروں میرے گوشت کے پالوں کا ہو آؤ حسین کو رحمان پہ بیٹھو اکچر لاشے اٹھانے والے کو اب کوئی گھوڑے پر سوار کرنے والا نہیں ہے فائدے عالم غربت مایوسی
के चले बाद दो महरन को कोई नहीं था जो था मेरे काबे दामन को उठाएं चुप के खड़े थे झुकाए गर्दन को सकीना झाड़ रही थी ये बाके दामन को ना सरा था कोई शाहे करबलाई को वक़्त मोहल ने किया था सवार भाई भैया भाई खिदमत के लिए हुसैन आगे बढ़े हुसैन जा रहे हैं चलते चलते एक बार सुन उठा ए मेरे बचपन के साथी ए मेरे वफादार सुन क्या तू ऐसे में साथ छोड़ देगा ए माला ए मंदिर तगी भाई दुलदुल मक्कल कभी आखिरी सवारी चंद लम्हों की सहमत दुलदुल ने कहा मौला मुझे मालूम है सामने से कहो के मक्कल भी है ये आखिरी सवारी है मैं मजबूर हूँ तुम उसे सकीना लिखती है हुसैन उसे बीवी तुमको तो खुदा हाफिज कह दिया तुम्हें तो रोकर ये बाबा जाते जाते एक बार और सीने पर लिखा दादी ने घर पर हुसैन ले ली बच्ची को सीने पर लटाया कला हंस के दिन गुजर गए ये मजलूर है अभी बदल करो जो यतीमों का दौर बच्ची लड़की बाबा ये लफ्ज यतीमी के मान बीबी न पूछो तुम ये मुसीबत अदीम है मर जा जिस जवाब वो बच्चा यतीम बहुत सारे मैदान कारगार में गई खुतबा दिया उसका तमाम थी तीनों से बारिश गल्फकार निकाली जहाज कर रहे हैं या चांदा हमदा ऐसा हमदा क्या फौज भागी आप आ जानी अकबर से ए मरने वालों कहाँ जा रहे हो तुमने तो मेरे जवान को मार खाना आए तुमने तो मेरी आंखों का नूर ले लिया मेरी कमर तोड़ दी फिर हमदा किया हमला करना पुरात पर अब्बास उठो भाई का जहाज देखो उठो भाई की जंग देखो तुम्हें इजाजत देने अभी मजरूम में जहाज से आवाज आई लाशों पे लाश उठा चुके बस ये हुसैन बात जख्मों पे जख्म उठा चुके बस ये हुसैन बात हम तुमको आजमा चुके बस ये हुसैन बात अब सर झुका दो खंजरे बेदाद के लिए कुछ इम्तिहान छोड़ दो सज्जाद के लिए मैं सुनना था मौला ने जुल्फकार रखी बागी हुई फौजे सिमटी कहीं से तलवारे कहीं से तीर कहीं से नैजे सैयदा का लाल मोहम्मद का नवा था तीन दिन का भूखा का था एक तल्ला से उठाने वाला जिसका पहलू भी जख्मी कमर भी जख्मी केशानी भी जख्मी सीना भी जख्मी बाजू भी जख्मी खून में डूबा छूंगा है ए फातिमा आइए और कायम दुल्दना से आने वाले है अल्लाह पर वो माँ आई होगी और ये देखते हैं अब हुसैन परत पर से है गदाब निकली बेकाब मोए मुताहर से है गदाब पहलू शिकार सिरफ्ता हो गया खंजर से है गदाब गश में झुके अमाम विरासत से है गदाब कुरान रहले दी से सरे फर्श गिर पड़ा अरे दीवारे काबा भाए गई अर्श गिर पड़ा लिवे मुझे जमीले गर्म पर है सर सजदा इलाही में रखा सिर आगे बढ़ा ज़ैनब दरस कायमा से गई है ये उम्र साथ तू देखा है मेरा माजाया कद रो रहा है दुलदुल हुसैन की हिफाजत कर रहा है बजाय सही नमाजी का सर कलम हुआ फितरत में हो कुरान से आंधी खून की बारी सूरज में गहल जलजला फुरात का पानी उछला ज़ैनब का दिल धड़का सैयद सज्जाद कयामत के आसार जो लोके नायदा पे बाबा का सर अस्सलामु अलैका या दुलदुल खून हुसैन से पेशानी रंगी दरे खैमा पर आया सकीना तड़पी ए दुलदुल मेरा बाबा बीबी हुसैन दुनिया से गुजर गए इल्ला लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन या हजरत हुज्जा अपने जद का पुरसा कबूल करिए ए मेरे आका मेरे मौला मेरे मेहमान मौला जो कमी रही हो माफ़ फरमाइएगा ए मौला कुछ खिदमत ना कर सकी ए मौला जी भर के रो ना सके फिर आइंदा साल पर से तब खुदा इन 72 ताबूत के उठाने वालों को सलामत रखे इन नौजवान का हौसला बुलंद करे इम्पी उम्र दर्दवास करे
محبوب جی شہدا کے واسطہ ہمارے آنسو کو قبول کر، عزاداری برقرار رہے، ہمارے جذبات بڑھے، ہم صحیح حسین ہو جائیں۔ اے میرے محبوب، علی اکبر کے صدقے میں مقدمان سلامت، عباس کے صدقے میں صدقے بھائی سلامت، لیلہ کبریٰ کے صدقے میں سب کا سہاگ برقرار، اب سکینہ علی اکبر کے صدقے میں سب کی آغوش آباد، زینب کے صدقے میں سب کا سروں پر پردہ رہے، یا حضرت حجت اپنے جد کا پکڑا ان کے لیے پرسا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جلتی ہوئی زمین کے پیاسوں کے جنازے اٹھتے ہیں کربلا کے شہیدوں کے جنازے، زہرا بھی چل رہی ہے جنازوں کے ساتھ ساتھ، ان کو سلام کرتے ہیں کا، ان کو سلام کرتے ہیں شیروں کے جنازے۔ جلتی ہوئی زمین کے پیاسوں بلا کے شہیدوں کے جنازے، جلتی ہوئی زمین کے پیاسوں